नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने सीपैक के एक अहम लिंक मानसेरा से मुजफ्फराबाद तक की एक्सप्रेसवे की मंजूरी दी है। 26.6 किलोमीटर ये तवील एक्सप्रेसवे 44 अरब रुपए की लागत से तामीर होगी। इसको डिटेल में जानेंगे। इसी के साथ साथ एक और अहम एक्सप्रेसवे MMM मीरपुर मानसेरा मुजफ्फराबाद उसको भी डिस्कस करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान इस मर्तबा फिर फीफा वर्ल्ड कप में शिरकत करेगा और वो अपनी फुटबॉल टीम के ज़रिए नहीं, फुटबॉल उस गेंद के ज़रिए जो पाकिस्तान में बनेगा। और इस फीफा वर्ल्ड कप जो कतर में हो रहा है, पूरे दुनिया के खिलाड़ी उस फुटबॉल को खेलेंगे। और आज आपको बताएंगे कि पाकिस्तान कितने करोड़ फुटबॉल्स बनाता है और इसके अंदर कितने लाख पाकिस्तानियों का रोज़गार मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने गुज़िश्ता दिनों एक अहम सीपैक के लिंक की मंजूरी दी है। ये लिंक जो है मानसेरा को मुजफ्फराबाद से जोड़ेगा और ये 4 लेन की एक्सप्रेसवे होगी, 2 जाने के लिए 2 आने के लिए। अगर इसकी लेंथ की बात करें तो ये 26.6 किलोमीटर तवील होगी और इसके ऊपर जो कॉस्ट आएगी वो 44 अरब रुपया होगी। इस वक्त जो मौजूदा लिंक है उससे 49 से 50 किलोमीटर दोनों शहरों के दरमियान फासला है, वो सिमट कर आधा हो जाएगा और ट्रैवल टाइम जो है वो भी आधा हो जाएगा। बहुत अहम लिंक है। और फिर हमारे जो भाई हैं मुजफ्फराबाद के, वो मानसेरा आकर जो मोटरवे का बाकी लिंक है दीगर शहर से जो मिलाता है, हज़ारा मोटरवे वगैरह, उसके ज़रिए पूरे मुल्क में जा सकेंगे। तो ये सीपैक का एक बहुत अहम हिस्सा है जो अनकरीब बनने जा रहा है। इंशाअल्लाह ताला 1 से 1.5 साल में मुकम्मल हो जाएगा। इसके अलावा एक और अहम एक्सप्रेसवे जिसको MMM कहते हैं, ट्रिपल M, मीरपुर से मानसेरा और मुजफ्फराबाद, उसकी भी मंजूरी दी गई थी कुछ अर्सा कबल। सुनने में आ रहा है कि उसके ऊपर भी अनकरीब फैसला लेकर काम का आगाज़ किया जाएगा। लेकिन वो प्रोजेक्ट कोई 264 अरब रुपए का है। उसके लिए जो फिजिबिलिटीज़ थी, डिटेल डिज़ाइंस थे, वो मुकम्मल हो गए हैं। उम्मीद है कि इसी साल उस पर भी हम कोई खुशखबरी सुनेंगे। इसी के साथ चलते हैं सियालकोट, पाकिस्तान का एक दरमियाने दर्जे का शहर, लेकिन दुनिया का 70% फुटबॉल सियालकोट में बनता है। ये कोई छोटा एजाज़ नहीं है। सियालकोट हर साल तकरीबन 6 करोड़ फुटबॉल्स बनाता है और दुनिया भर में जितने बड़े टूर्नामेंट्स होते हैं और स्पेशली फीफा वर्ल्ड कप्स, उसमें मेजॉरिटी वाइज पाकिस्तानी फुटबॉल इस्तेमाल होता है। इस साल का फीफा वर्ल्ड कप है 2022, वो कतर में हो रहा है। वहाँ भी पाकिस्तान के अंदर फॉरवर्ड स्पोर्ट्स का बना हुआ अर्रेहला नामी फुटबॉल जो है वो इस्तेमाल होगा। अर्रेहला इसका नाम रखा गया अरबी में, इंग्लिश में इसको द जर्नी भी कहा जाता है। और ये फुटबॉल जो है 3000 फुटबॉल तो स्पेशली इस वर्ल्ड कप टूर्नामेंट के लिए बनाए गए हैं, जो कि इस साल नवंबर और दिसंबर के अंदर होने जा रहा है। और सर्दियाँ इसलिए चूज़ की गई वहाँ पर कि मौसम वहाँ पर मुतदिल होता है। बकिया तो मार्च से लेकर और अक्टूबर तक गर्मियाँ रहती हैं अरब ममालिक में, तो अच्छा टाइम स्लॉट चूज़ किया गया है। फॉरवर्ड स्पोर्ट्स जो है तीसरी मरतबा वर्ल्ड कप के अंदर फुटबॉल बनाकर दे रही है। इससे पहले सन 2018 का फुटबॉल वो भी यही बना था और 2014 का फुटबॉल जो है वो यही बना था। पाकिस्तान को आज़ाद हासिल है कि 1982 से लेकर अब तक पाकिस्तान फीफा वर्ल्ड कप के अंदर फुटबॉल्स मुहैया कर रहा है। सिर्फ 2010 और 14 के फुटबॉल्स हम मुहैया नहीं कर पाए क्योंकि इंडिया ने हमारे खिलाफ बहुत प्रोपेगेंडा किया कि यहाँ पर चाइल्ड लेबर यूज़ हो रही है और जो लोग वहाँ काम करते हैं उनको इंसानी हुकूक नहीं दिए जाते। इस वजह से हम पे कुछ कदर नहीं लगी। इसका एक फ़ायदा भी हुआ कि हमारी इंडस्ट्री ने ग्रो किया, उससे कूप अप किया और दुनिया ने जो फुटबॉल्स बना कर दिए उनकी एरोडायनेमिक्स ठीक नहीं थी। हमारे फुटबॉल बनाने वाले कारीगर जो हैं उनके पास सदियों का तजर्बा है, नस्ल दर नस्ल। आप जाके चाइना से फुटबॉल तो बना लेंगे लेकिन उसको वो एरोडायनेमिक्स नहीं मिलती जो हमारे कारीगर के हाथ से मिलती हैं। अब 3000 फुटबॉल्स तो बनाए गए हैं सिर्फ टूर्नामेंट में इस्तेमाल करने के लिए। उसके अलावा 80 लाख रेप्लिकास भी यही कंपनी बनाएगी और उनको दुनिया भर में एक्सपोर्ट किया जाएगा। एडिडास चूँकि इसके लिए फीफा के लिए ज़्यादातर फुटबॉल्स बनवाता है तो उन्हीं की मर्ज़ी से फिर रेप्लिका भी बनाए जाते हैं, उसमें ऑब्वियसली एडिडास का शेयर होता है।
پاکستان نے 2018 کے فیفا ورلڈ کپ کے اندر 3,72,00,000 فٹ بالز ایکسپورٹ کیے تھے اور ان سے جو آمدن ہوئی تھی پاکستان کو $153 ملین کی آمدن ہوئی تھی. اور یہ سارے فٹ بال جو ہے سیالکوٹ شہر میں بنے تھے. اب سیالکوٹ شہر میں فٹ بال بنانے کے 1,000 سے زائد کارخانے ہیں اور ان میں جو مزدور کام کرتے ہیں، جو برسر روزگار لوگ ہیں، ان کی تعداد 85,000 سے 1,00,000 ہے. اس قدر بڑے پیمانے پر یہ فٹ بال جو ہے یہ پاکستان میں روزگار کا ذریعہ ہے. اب یہ 1,00,000 افراد برسر روزگار نہیں ہیں، ان کے پیچھے 1,00,000 خاندان ہیں اور پاکستان میں اوسطاً ایک خاندان جو ہے وہ 6 افراد پر مشتمل ہوتا ہے. اس حساب سے 6,00,000 لوگوں کا روزگار ڈائریکٹلی اس فٹ بال کے صنعت سے وابستہ ہے. اس کے علاوہ پاکستان میں دیگر بے تحاشا سپورٹس کی، والی بال کی، بیس بال کی، تو دیگر تمام بالز بنتی ہیں، بیٹس بنتے ہیں اور یہ تمام چیزیں پاکستان کے اندر جابس کریٹ کرتی ہیں. مجموعی طور پر دیکھا جائے تو سپورٹس کی انڈسٹری جو ہے، سپورٹس کی گڈز جو ہیں، اس میں پاکستان کے اندر 2.5 سے 3,00,000 افراد جو ہیں وہ روزگار کما رہے ہیں. اور ان کا محور ایک درمیانے درجے کا خوبصورت سیالکوٹ کا شہر ہے جس کا بزنس مین بہت پروگریسو ہے، پیسہ لگاتے ہوئے شرماتا نہیں ہے، سب کچھ حکومت کے سر پہ ڈال کر روتا نہیں ہے. شہر کی سڑکیں بنانی ہوں تو خود آگے آتے ہیں، پارکس خود رینوویٹ کرتے ہیں. اپنے شہر کے لیے پہلے ڈرائی پورٹ بنائی، اس سے ان کی ایکسپورٹس بڑھی، پھر اپنے شہر کے لیے فنڈ اکٹھا کر کے ایئرپورٹ بنایا اور دنیا میں پہلا پرائیویٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے جو کسی چیمبر آف کامرس نے بنایا ہے. یہ چھوٹی بات نہیں ہے. اب جا کر بیچاروں کو کچھ عرصہ قبل سیالکوٹ موٹر وے نصیب ہوئی ہے، ورنہ ان کا لاہور اور کراچی سے کوئی ڈائریکٹ لنک بھی نہیں تھا اور جو سڑکیں تھیں وہ خراب تھیں. نہ جانے خواجہ آصف صاحب اور ان کے والد صدیوں سے یہاں سے جیتتے آئے، ابھی بھی وہاں پر ہیلتھ کی وہ فیسلٹیز نہیں ہوئی، تعلیم کے لیے اس معیار کی یونیورسٹیز نہیں بن سکیں، بلکہ یونیورسٹیز تو بنی نہیں. خواتین کی یونیورسٹی جو ہے جنرل یونیورسٹی ایز سچ پراپر نہیں بن سکی. تو یہ دیکھیے کہ ہماری تمام حکومتیں جو ہیں کس قدر اہم شہروں کو اگنور کرتی رہی ہیں. اگر ان جیسے پروگریسو شہروں کو سپورٹ کیا جائے، پروموٹ کیا جائے، وہاں فیسلٹیز دی جائیں، وہاں ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹرز دی جائیں، تو یہ شہر ٹیکنیکل ٹریننگ کے ساتھ اور اپنی محنت کے ساتھ دنیا بھر میں اپنا لوہا مزید منوا سکتے ہیں. جو شہر اپنے بلبوتے پر $2.5 ارب کی ایکسپورٹ کرتا ہے، جی ہاں، پاکستان کی کل ایکسپورٹس میں سے 2 سے 2.5 ارب ایکسپورٹ صرف سیالکوٹ شہر سے ہوتی ہے. اگر اس شہر کو سپورٹ کیا جائے تو یہی شہر اگلے 3 سالوں میں $5 ارب کی ایکسپورٹس کر سکتا ہے. تو یہ وہ کرنے کے کام ہے جو میں سمجھتا ہوں پاکستان کی 74 سالہ تاریخ میں کسی بھی حکومت نے دل جمی سے، نیک نیتی سے نہیں کیے. اسی طرح ہمارا وزیر آباد کا شہر ہے، ہمارا گجرانوالہ کا بہت اہم شہر، گجرات کا شہر، یہ جو ٹرائینگل ہے اس کو گولڈن ٹرائینگل کہا جاتا ہے. یہاں پر پنجاب کی اسمال میڈیم انڈسٹری کی بہتات ہے. تو ان شہروں کو ڈیولپ کیجیے، یہاں پر ہاسپٹلز بنائیے، یہاں پر یونیورسٹیز بنائیے، ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹرز بنائیے اور پھر دیکھیے یہاں کے لوگ کیا کمال کرتے ہیں. ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ کے بعد.